बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सेनेट में एक सेनेटर हैं दनेश कुमार। उन्होंने एक तकरीर की है और उनकी तकरीर सुनकर यकीनन बतौर पाकिस्तानी मेरा सर तो शर्म से झुक गया है और यकीनन जो बातें उन्होंने की हैं वो सुनकर आपका सर भी शर्म से झुक जाएगा। और वो लोग जो असेंबली में बैठे हुए थे, हमारी जो है वो नुमाइंदगी करते हैं बतौर मुसलमान और बतौर हमारे हुक्मरान, उनके सर शर्म से झुके हैं या नहीं, इस बारे में तो मैं कोई राय कायम नहीं कर सकता। यकीनन उन्होंने जो बातें की हैं वो आपको बताने के लायक हैं और रमज़ान के इस बाबरकत महीने में मुझे मुनासिब लगा कि मैं आपसे ये बात करूं। वो कहते हैं जी, रमज़ान में तो शैतान बंद होता है लेकिन यहाँ पर खुला फिर रहा है। आखिर ये जुमला क्यों कहा? इसके पीछे ढेर सारी वजूहात उन्होंने बयान की। सेनेटर दनेश कुमार ये कहते हैं कि मुझे मेरे जो दोस्त हैं मुसलमान जो हैं मेरे साथ असेंबली में होते हैं या सेनेट में होते हैं या आगे पीछे होते हैं, वो मुझे मशवरे देते हैं, मुझे तबलीग करते हैं कि दनेश कुमार तुम कलमा पढ़ लो। लेकिन इनको पहले मेरी ये बातें सोचनी और समझनी चाहिए। वो कहते हैं कि जी, रमज़ान से पहले पाकिस्तान में केले की कीमत 150 रुपये फी दर्जन थी, लेकिन रमज़ान शुरू होते ही वो 400-450 पे चली गई है। तो वो कहते हैं कि अगर शैतान बंद है तो कौन है जो ये कीमतें ऊपर लेके जा रहा है? वो कहते हैं इसी तरह सेब और बाकी फ्रूट को देख लें, कीमतों में 100 से 200 गुना इजाफा हो चुका है। गोश्त की कीमत देख लें, बाकी ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें देख लें। फिर वो कहते हैं कि अक़लियतें जो हैं वो महफूज नहीं हैं। उन्होंने 3-4 लोगों के नाम लेकर गिनवाए जो कि गैर मुस्लिम हैं लेकिन उनको कत्ल कर दिया गया है। और वो ये कहते हैं कि उनका जुर्म ये था कि उन्होंने रमज़ान में अपनी दुकानों पर चीज़ों को जो है वो कम कीमत पर बेचना जो है वो शुरू कर दिया था और उन्होंने इस बाबरकत महीने की वजह से सेल लगा दी थी। और जहां पे आप मुसलमान जो हैं वो कीमतें डबल कर रहे हैं, वहां पे वो कम कीमत में चीज़ें देने शुरू कर दी थी उन्होंने। तो वो कहते हैं ये उनका जुर्म था जिस वजह से उन्हें कत्ल कर दिया गया है। फिर वो कहते हैं कि पाकिस्तान में वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है उन्होंने पंजाब में फ्री आटा देना शुरू कर दिया, लेकिन वो कहते हैं कि वो सिर्फ पंजाब के जो हैं वज़ीर आज़म हैं, क्योंकि अगर वो पूरे पाकिस्तान का वज़ीर आज़म होते तो बलोचिस्तान में भी वो आटा देते जो कि सबसे पसमानदा इलाका है। लेकिन पंजाब में वो दे रहे हैं क्योंकि वहाँ पे उनकी भतीजी जो हैं वो वज़ीर आला हैं और बलूचिस्तान में नहीं दे रहे। अब यकीन करें, बात तो सच है कि पंजाब जो है वो एक तरक्की याफ्ता इलाका कह सकते हैं आप बनिस्बत बलूचिस्तान बहुत ज़्यादा, और बलूचिस्तान में ये सहूलत नहीं है, फ्री आटा वहाँ पे नहीं मिलता लेकिन यहाँ पे मिलता है। और साथ में वो ये कहते हैं कि आटा लेने के चक्कर में 25-30 लोग जो हैं वो मर चुके हैं। तो कहते हैं इस हवाले से तो हमारे साथ अच्छा ही हो गया कि हम लोग आटा तो ना ले सके लेकिन हमारी जानें बच गई। तो यकीनन ये चीज़ें जो हैं बतौर मुसलमान हमें सोचनी पड़ेंगी और हमें समझनी पड़ेंगी। और उन्होंने जो है वो फिर ये बात जब कही ना कि पहले ये जो शैतान बाहर फिर रहे हैं ना, जो कीमतें बढ़ा रहे हैं, जो कि अल्लाह के नाम पे देने वाली चीजों में भी अपना फायदा सोच रहे हैं, उनको पहले कैद करें। वो शैतान जो खुले हुए हैं ना, जो कि ये सब कुछ करवा रहे हैं, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा, तो वो ये कहते हैं कि वो कौन लोग थे जिन्होंने ये कत्ल करवाए, वो कौन लोग हैं जो कीमतें बढ़ा रहे हैं, वो माफिया कौन है। तो वो हम लोग हैं ना, मुसलमान हैं हम जो और हम कीमतें बढ़ा देते हैं रमज़ान में और हर चीज़ पहुंच से बाहर चली जाती है। तो अक्सर ये कहा जाता है यहाँ पे हमारे यहाँ
کہ جو باہر کے ممالک ہوتے ہیں ان میں رمضان میں مسلمانوں کے لیے ہر چیز جو ہے وہ آدھی قیمت پہ کر دی جاتی ہے، لیکن پاکستان میں ڈبل قیمت پہ کر دی جاتی ہے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں، ہمیں یہ چیزیں کرنی چاہیے، لیکن غیر مسلم جو ہیں وہ احترام کرتے ہیں ہمارے رمضان کے مقدس مہینے کا، لیکن ہم جو ہیں ہم منافع خوری اور اس چکر میں ایسے پڑ گئے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ پہلے یہ شیطان بند کریں پھر مجھے تبلیغ کیجیے گا، پھر مجھے کہیے گا دنیش کمار تم اسلام قبول کر لو، اور یہ بات جب اس نے کی نا، یقین کریں بطور مسلمان جو ہے ہم کہاں پہ کھڑے ہیں؟ کیا ہمارا سر شرم سے جو ہے وہ نیچے نہیں ہوتا؟ ہمیں یہ سوچنا چاہیے تھا کہ ہمارے جو لوگ ہیں، دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کیا ہوتا تھا، لوگ ان کے اخلاق سے، ان کی ایمانداری سے اور ان کے جو برتاؤ ہے اس سے متاثر ہو کر مسلمان ہو جاتے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ لوگ اتنے زیادہ مسلمان ہوئے صرف حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت داری کو دیکھتے ہوئے، کہ یعنی کہ جس طرح وہ لوگوں کی امانتوں کو محفوظ رکھتے تھے اور واپس کرتے تھے، جس طرح ان کا اخلاق تھا، جس طرح وہ سخاوت پسند تھے اور وہ سخی دل سے لوگوں کی مدد کرتے تھے، ان چیزوں کو دیکھ کر لوگ مسلمان ہو جاتے تھے، انہیں تبلیغ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی۔ اور وہ کہتا ہے کہ اگر تبلیغ کرنی ہے نا، مجھے کہنا ہے کہ مسلمان ہو جاؤ دنیش کمار، تو پہلے اپنی صفوں میں بیٹھے ان شیطانوں کو پکڑنا ہوگا آپ لوگوں کو۔ اور ساتھ میں اس نے یہ بھی کہا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ جو قتل ہو رہے ہیں، یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں، یہ مطلب ہماری حکومت خدا نخواستہ یا کوئی، وہ کہتا ہے باہر سے بیرونی عناصر ہیں جو کہ اقلیتوں کے خلاف ایسے کام کرتے ہیں، اور ہمارے دل میں اس وطن کے لیے اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ نفرت پیدا کر سکتے ہیں تو ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ یہ دھرتی ہماری ماں ہے اور ہم پاکستان سے پیار کرتے ہیں، اور انہوں نے یہ کہا کہ میری ان باتوں کا یہ مقصد بالکل بھی نہیں لیا جائے کہ میں پاکستان کے خلاف کچھ بول رہا ہوں، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ لوگ ہمیں تبلیغ کے طرف کھینچتے ہیں نا، ہمیں کہتے ہیں کہ آپ مسلمان ہو جائیں، تو کم از کم ایک ایگزامپل سیٹ کریں کہ کس چیز کو دیکھ کر ہم مسلمان ہوں، کہ ہم اس چیز کو دیکھ کر مسلمان ہوں کہ آپ نے کیلے کی قیمت 150 سے 450 کر دی ہے، کہ ہم اس چیز کو دیکھ کر مسلمان ہوں کہ آپ نے 200 والا سیب جو ہے 500 کا بیچنا شروع کر دیا ہے، کہ ہم اس چیز کو دیکھ کر مسلمان ہو جائیں کہ ہم نے 600 والا 700 والا جو گوشت ہے وہ ہمیں 800 کا مل رہا ہے یا 900 کا مل رہا ہے۔ وہ کہتا ہے اگر یہ چیزیں آپ خود کنٹرول کریں گے، آپ ہمارے لیے ایک ایگزامپل سیٹ کریں گے، تو پھر ہمیں کہیں کہ دنیش کمار آپ مسلمان ہو جائیں۔ اور یقین کریں بطور مسلمان یہ چیزیں اگر آپ سنتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہائش پذیر ہیں اور ہم مسلمان ہیں الحمدللہ، تو آپ کو بہت جو ہے وہ اچھے سے سوچنا پڑے گا کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں، ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں کیسے آگے بڑھنا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ میری باتوں سے اتفاق کریں گے، آپ اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا، اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اگر کسی کو میری کوئی بات بری لگی ہو تو اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں، معافی کا طلبگار ہوں، آپ درگزر کیجیے گا۔ اور بے شک مجھے اپنے مسلمان ہونے پہ فخر ہے، لیکن جو لوگ جن کی وجہ سے ہمیں یہ باتیں سننی پڑتی ہیں ان کو بھی یہ غور کرنا پڑے گا کہ ہم کہاں پر کھڑے ہیں اور ہمیں آگے کیا کرنا ہے۔ اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، دیجیے اجازت، خدا حافظ۔